कराची سیمې ملیر کې د ملیر هاوسنګ سوسایټي په نوم روان کړی شوی پروژیکټ په کال 1999 کې شروع کړی شوی و. خو ولې د څه مسلو په وجه په دې پروژیکټ باندې ترقیاتي کار د ځنډ ښکار کېدو چې له وجې کال 2003 پورې په دې پروژیکټ باندې کار بند کړی شوی و. په دې پروژیکټ باندې باقاعده کار یو ځل بیا په کال 2004 کې شروع کړی شو، کوم چې روان کال یعنی 2011 کې په مکمله توګه خو سر ته نه دی رسیدلی، خو ولې بیا هم تر ډیر حده پورې په دې پروژیکټ باندې کار شروع شوی دی. د ملیر هاوسنګ سوسایټي په هکله د دې پروژیکټ چیف انجینر عبدالکریم میمن خبریالو سره یو خبري غونډه وکړه، او په دې غونډه کې هغوی د دې خبرې دعوا وکړه چې په دې پروژیکټ باندې 90% کار سرته رسول شوی دی، او دا چې باقي 10% پاتې کار به هم ډیر زر سرته ورسول شي. دوی دا هم ویل چې په دې پروژیکټ کې یو شمېر خلکو ته پلاټونو قبضه هم ورکړې شوې ده، خو ولې بل طرف ته د دې پروژیکټ پلاټونو مالکانو مظاهره کوله، او عبدالکریم خبره سخت سره غندلی ده او ویلی دي چې دا د دوی خولي خبرې دي او په دې خبرو کې هیڅ حقیقت نشته. मैं इधर का अलाटी हूँ और ये बताया गया कि ये स्कीम जो है नो प्रॉफिट नो लॉस स्कीम थी, लोगों को शेल्टर देना था। इन्होंने प्लाट दिया था 1,87,440 में, उन्होंने इतने ही पैसे मुख्तलिफ हरबों से लिए, मीटर के पैसे 1,30,000 ले लिए, जबकि पानी बिजली पहुँचा नहीं है। दुनिया शायद है, रोड सिर्फ बनाए इसीलिए कि इन्होंने कमर्शियल जो एक्शन करना था, लोग देखें ये रोड सामने स्ट्रीट लाइट जलती नहीं है, ये पोल लगाए कि यहाँ जो है ये हमारे प्लाट जो कमर्शियल हैं ये बिके। कि तमाम अलाटीज़ ने ये 90% का ये नारा लगा रहे हैं कि 90% हम लोगों ने काम मुकम्मल कर दिया है। साइड पर आप लोग आज आए हैं तो आप लोग आपको भी सारा नक्शा दिखाएंगे कि सेक्टर 2 है, सेक्टर 2 और 2, 9 और 11 इसमें काम हम मानते हैं कि इसमें कुछ काम हुआ है, लेकिन अलाटियों को कब्ज़े का इन्होंने शोर मचाया कि कब्ज़ा हम दे रहे हैं, कब्ज़ा आए कब्ज़ा लें, लेकिन कब्ज़ा लेकर यहाँ पे जंगल में आकर कौन रहेगा? पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट कहती है कि रोटी कपड़ा मकान देंगे, सस्ती जमीन पुरानी का। मैं जुल्फ़िकार मिर्ज़ा से कहता हूँ कि वो इन लोगों का इंसाफ करे और देखे आके कि भुट्टो साहब का नजरिया पूरा होता है कि नहीं होता। इन्होंने चोरी मचाई हुई है, हुकूमत को बदनाम कर रहे हैं। द मलिर हाउसिंग सोसाइटी चीफ इंजीनियर अब्दुल मुजाहिरीनों पर अकला खैबर न्यूज़ ता दासी हुए यहाँ पर ये हमने न्यू मलिर स्कीम नंबर 1 स्टार्ट की है, जो अभी तकमील के मरहले पर है। 90% हमने इसका डेवलपमेंट वर्क कर लिया है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर में रोड, वाटर सप्लाई, सीवरेज, ड्रेन्स सारी हमने बना दी हैं, और जो है 10% काम रह जाता है, जो इंशाल्लाह 6-8 महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। ये आम पब्लिक वाले बंदे नहीं जो यहाँ पर मुजाहरा कर रहे हैं, ये चंद जो है ब्रोकर हैं। ये ब्रोकर अपना जो है मफाद के खातिर ये कर रहे हैं। बाकी यहाँ पर जो हम तो ऑफिस खोल करके बैठे हुए, जो भी बंदा आए उसको हम पोजीशन देने। मलिर हाउसिंग सोसाइटी په نوم روان کړی شوی پروژیکټ 14 کاله تیرېدو نه پس هم په مکمله توګه سرته نه ده رسیدلی، او پته نه چې په دې پروژیکټ باندې به نور څومره وخت لګي. انور تاج بنگش، خیبر نیوز، کراچۍ.